अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, साइट में भलीकार ऐं मैं अवां सां गॾु नाज़ी अमीर। नाज़रीन, मुल्क जे सियासी मंज़रनामे ते असां ॾिसूं था त जेतोणीकि सीअ जी मौसम आहे पर सियारे में बि जेको गर्मी पद आहे सियासी उहो मुसलसल वधंदड़ आहे ऐं उन समूरे वधंदड़ सियासी गर्मी पद जे विच में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ हिकिड़ी सियासी कमेटीअ खे टास्क ॾिनो हो त हू अॻियां वधे ऐं को सियासी रस्तो कढे। हिन वक़्त ताईं उहे कोशिशूं कामयाबु त न थियूं आहिनि पर उहे कोशिशूं असांखे नज़र अचनि पियूं ऐं कोशिशूं उहे अॻवान समूरा सरगर्म नज़र अचनि पिया। अडियाला जेल जे बजाए कोट लखपत जेल ते जिते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जा उहे अॻवान क़ैद आहिनि, उहे अॻवान मौजूदु आहिनि जेके हमेशह कुझु वक़्तनि खां असां ॾिसूं था त मुफ़ाहिम जी ॻाल्हि कंदे बि नज़र अचनि था ऐं ॻाल्हियुनि जो जेको रस्तो आहे उन जी ॻाल्हि कंदे बि नज़र अचनि था त इन सां ई जेका हिन वक़्तु समूरी सूरत हाल आहे उनजो को हल कढी सघिजे थो। त हिन वक़्तु उन ते वधीक फोकस असांखे नज़र अचे पियो। हाणे ॾिसणो इहो आहे त इहे कोशिशूं केतिरे हद ताईं कामयाबु थियनि पियो। तव्हांखे यादि हूंदो त क़ौमी कॉन्फ्रेंस जे हवाले सां बि हिकिड़ो सॾु आयल आहे तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान जो ऐं उन क़ौमी कॉन्फ्रेंस में अॻु अहिड़ा इतला साम्हूं आया पे त शिरक जी दावत न ॾिनी वेंदी जेका हुकूमत आहे, पर हाणे उनखां पोइ वरी इन फ़ैसिलनि में बि असां तब्दीली ॾिठीसीं। हींअर जेका क़ौमी कॉन्फ्रेंस थियणु वञे पई उन में केरु केरु शरीक थींदो, उहा केतिरी नतीजा ॾींदड़ हूंदी, उन ते पिणु गुफ़्तगू कंदासीं। उनखां सवाइ नाज़रीन ॾिसूं था त हीउ जेको मुलाक़ातुनि वारो मामिलो हो उहो अञा ताईं कंहिं अंजाम ते पहुचंदे नज़र कोन पियो अचे। बदस्तूर उन मामले ते छिकताण असांखे नज़र अचे पई पर हाणे गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां आलमी मीडिया अंदरि बि उहो मामिलो डिस्कशन हेठि आहे। उनखां सवाइ कुझु ॾींहं अॻु तव्हांखे यादि हूंदो त गॾियल क़ौमुनि जी नाज़रीन ख़ुसूसी नुमाइंदा एलिस एडवर्ड साहिबा बि उन ते पंहिंजी गणतीअ जो इज़हार कयो आहे। उनखां पोइ उनजो हवालो वठंदे मुख़्तलिफ़ आलमी मीडिया बि उनखे डिस्कस कनि पिया त हीउ जेको मामिलो आहे मुल्क पाकिस्तान अंदरि अॻूणे वज़ीर आज़म खे क़ैदे तन्हाई में रखियो वियो आहे। उनखे वठी करे बानी पीटीआई जा जेके पुट आहिनि उहे बि तमामु घणा सरगर्म नज़र अचनि था। गुज़िरियल ॾींहुं उन्हनि पाकिस्तान अचण जो ऐलान कयो ऐं उनखां पोइ नाज़रीन उन्हनि जूं कुझु ॿियूं बि सरगर्मियूं नज़र अचनि पियूं त कुझु ॿियनि मुल्कनि में बि वञण जो इरादो हू रखनि था, जंहिंमें ब्रसेल्स जो बि ॿुधायो पियो वञे, यूरोप जो बि हवालो ॾिनो पियो वञे त उते वञी करे पिणु इहे ज़रियनि जो इहो चवणु आहे त उते वञी करे पिणु हिन मामले ते लॉबिंग कई वेंदी। त हीउ जेको प्रेशर हिन वक़्तु असां ॾिसूं पिया जेको ॾींहों ॾींहुं वधे पियो हुकूमत ते आलमी मंज़रनामे ते बि ऐं उनखां सवाइ मुल्क अंदरि बि इहा सूरत हाल आहे। हुकूमत इनखे कीअं पई ॾिसे, कहिड़ी हुकूमती हिकमत अमली हूंदी, उनजा कहिड़ा असर पवंदा, उन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं हिकिड़ी ॿी डेवलपमेंट असांखे नज़र आई आहे नाज़रीन त कुझु ॾींहं अॻु तव्हांखे यादि हूंदो त जेका कार्रवाई असां फ़ौज जे अंदरि ॾिठीसीं, जनरल फैज़ हमीद ख़िलाफ़ु कोर्ट मार्शल कार्रवाई वारो अमल मुकमल थियो आहे, खेनि सज़ा ॿुधाई वई 14 सालनि जी। अॼु हिकिड़ो ॿियो मामिलो उहो बि गुज़िरियल कुझु ॾींहंनि खां हलंदड़ हो, जस्टिस जहांगीरी साहिब खे नाज़रीन कम खां रोकियो वियो आहे जाली डिग्री केस में ऐं उनखे वठी करे बि कुझु डिस्कशन अॼोके प्रोग्राम में असां शामिलु कंदासीं। इन जा कहिड़ा असर थी सघनि था अदलिया ते, जजिस ते ऐं इनखे इहो बि ॼाणायो पियो वञे त हाणे फ़ौज खां पोइ शायदि अदलिया अंदरि बि ख़ुदि एहतिसाबी वारे अमल जो आगाज़ थियो आहे त हीउ सिलसिलो केसि ताईं वेंदो उन ते बि गुफ़्तगू कंदासीं। जेको पैनल मूंसां गॾु मौजूदु आहे उनजो तारुफ़ मां सां कराईंदसि। मूंखे कराची स्टूडियो में जॉइन कयो आहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जा अॻूणा सेनेटर आहिनि डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, मूंसां गॾु हिते मौजूदु आहिनि। मूंसां गॾु नाज़रीन अॼोके पैनल में शरीक आहिनि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जी अॻूणी MNA नुसरत वाहिद साहिबा, वीडियो लिंक ज़रिए हिन प्रोग्राम जो हिसो आहिनि। ऐं उनखां सवाइ नाज़रीन मुस्लिम लीग नून जा सीनियर अॻवान आहिनि मियां अज़ीम साहब, उहे पिणु हिन गुफ़्तगू में शरीक आहिनि मूंसां गॾु। अवां सभिनी खे भलीकार, अवां सभिनी जी महिरबानी अवां गुफ़्तगू जे लाइ वक़्तु कढियो। ऐं करीम साहब अवां खां गुफ़्तगू जो आगाज़ कयां थी नुसरत साहिबा ऐं मियां अज़ीम साहब जी इजाज़त सां। जेका समूरी सूरत हाल आहे जेकॾहिं ज़ाहिर आहे मामला जुड़ियल हुजनि था, हिकु पासे ज़रूरु अव्हांजी नज़रनि मां बि उहा ख़बर गुज़री हूंदी, गुज़िरियल ॾींहुं बि कुझु अहिड़ियूं ख़बरूं साम्हूं आयूं त काफ़ी मुल्क जे शहरनि खे पाकिस्ताननि खे डिपोर्ट कयो वियो आहे मुख़्तलिफ़ मुल्कनि मां, पिनण ते ॿुधायो पियो वियो। उनखां सवाइ अॼु कुझु रिपोर्ट साम्हूं अचनि पियूं त मुल्क अंदरि जेको बेरोज़गारनि जो जेको अंगु आहे उहो वधी 24 लखनि ताईं वञी पहुतो आहे। उनखां सवाइ अॼु आबाद में जेके आबाद तंज़ीम आहे उनजे अॻुवाणनि कराची जे वापारनि CM सिंध खे बि शिकायतूं कयूं आहिनि ऐं उन्हनि बि इन जो इज़हार कयो आहे त भतेखोरी वारो सिस्टम तमामु घणो वधी वियो आहे। हाणे हीअ समूरी तमीद ॿधण जो मक़सदु इहो त मईशियत ऐं सियासत पाण में इंटरलिंक्ड आहिनि। हीअ जेके मामला जेको इंटरनेशनली हिकिड़ो तसवुरु उभरे पियो, मुख़्तलिफ़ ख़बरूं साम्हूं अचनि पियूं, हुकूमत मथां न जेको असरु पए पियो, जेके हीअ ख़बरूं असां हर पासे न ॿुधूं पिया, का रियलाइज़ेशन मौजूदु आहे? थैंक यू नादिया। सभ खां पहिरीं त इहे जेके तव्हां तमामु सुठो तज़ियो करे ॿुधायो
त डिपोर्ट पिया थियनि पाकिस्तानी, मईशत जो मसइलो, सियासत जो मसइलो, तहरीक इंसाफ़ जो ऐं हुकूमत जंहिंमें मुख़्तलिफ़ पॉलिटिकल पार्टीज़ आहिनि। त हाणे पाकिस्तान जी बदकिस्मती तव्हां ॾिसो त इहा का नई ॻाल्हि कान्हे। अफ़गान वॉर में बि तक़रीबन इहा ई सिचुएशन हुई। भुट्टो शहीद जेल में हो ऐं पीपल्स पार्टी जेल में हुई ऐं ॿिए पासे MRD लेटर ऑन ठही। अहिड़े नमूने तव्हां ॾिसो अयूब खान जे दौर में बि ईअं थियो। फातिमा जिन्ना जेको आहे सो लीड कयो एंटी अयूब जे ख़िलाफ़ु जेका हली हुई तहरीक। परवेज़ मुशर्रफ जे दौर में बेनज़ीर शहीद ॿार हुई, मियां नवाज़ शरीफ़ ॿार हो ऐं चीज़ूं कुकअप पे थियूं। तक़रीबन इहे चीज़ूं रिपीटेडली पाकिस्तान में थियनि पियूं। पर इन सभिनी चीज़नि खे रिपीटेड में अयूब खान जे दौर में सेंटो सीटो में पाकिस्तान वियो पे ऐं बगदाद पैक्ट में वियो ऐं मिडल ईस्ट में ऐं ॿियनि गेम्स पे थियूं, साॻिए वक़्त में सोवियत रूस जे ख़िलाफ़ु। अहिड़े नमूने तव्हां ॾिसो ज़िया जे वक़्त में अफ़गान वॉर शुरू थी, सो कॉल्ड डॉलर ते मौलवी मुला ऐं फ़ौज जेका हुई उनमें शामिलु हुई। अहिड़े नमूने 9/11 थियो ऐं पैसा आया मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट वटि ऐं मुला उन सां गॾु थिया। इहे सेम चीज़ूं हाणे बि डेवलप थियनि पियूं। ट्रम्प जा जेके बयान आहिनि, हिते जेको आहे सो अथॉरिटेरिज़म मज़बूत पियो थिए। सो आउं पॉलिटिकल वर्कर जी हैसियत सां तर्जुमो पियो कयां ऐं ज़रूरु पीपल्स पार्टी जो वर्कर आहियां। त चीज़ूं उहो ई इंटरनेशनल सीनरियो में तव्हां ॾिसो, आया अमेरिका खे हिन ख़िते में जंग खपे थी त हुनजो किरदारु केरु अदा कंदो, आया गाज़ा में हुननि खे कहिड़े मुल्कनि खे मोकिलिणो आहे, ऐं आया जेको आहे सो पहिरीं बि थी चुको आहे। 69 में इहो ज़ियाउल हक़ वियो हो, उते ब्रिगेडियर ज़ियाउल हक़ जेको फ़लस्तीन जो क़त्लेआम कई। सो चीज़ूं त उहो ई रिपीटेड आहिनि, मुख़्तलिफ़ नालनि सां आहिनि। इंटरनेशनल सीनरियो में छा पियो थिए, चीज़ूं उहो ई आहिनि। हाणे छा करणु खपे असांखे, पॉलिटिकल वर्कर्स खे, पॉलिटिकल पार्टीज़ खे, त उन्हनि खे यूनिटी करणु खपे। तहरीक इंसाफ़ खे पंहिंजो सॉफ्ट स्टैंड करणु खपे। क़ौमी कॉन्फ्रेंस ऐं इहे जेके इहे कनि था वरी फिरी था वञनि। इलाही दफ़ा हिननि कयो आहे, वरी फिरी विया आहिनि, वरी कनि था वरी फिरी था वञनि। हिननि में पॉलिटिकल अञा ताईं उहो ई आहे, जेतोणीकि पॉपुलर सपोर्ट आहे उन्हनि खे मुख़्तलिफ़ जॻहनि ते पाकिस्तान जी। पर साॻिए वक़्त में हुननि खे थोरो प्रैक्टिकलिटी ऐं प्रेगमेस्टिकली हलणु खपे, जो हलण लाइ अञा ताईं तयारु कान्हे। हिकिड़ा स्टेटमेंट अचनि था, ॿिया स्टेटमेंट अचनि था। सो इहो अवां पिया सम्झो त हीअ बुनियादी ज़िम्मेवारी हुकूमत जी हुजे थी, मुख़्तलिफ़ पार्टीज़ खे, स्टेक होल्डर्स खे एंगेज करणु, उन में मुसलसल नाकामी छो नज़र पई? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी त सदाईं इहो चाहियो आहे त चीज़ूं गॾु हुजनि, पर हाणे असां वफ़ाक़ में त कोन आहियूं, असां हिकिड़े सूबे में आहियूं। बिलावल साहब मुख़्तलिफ़ वक़्तनि में अहिड़ा स्टेटमेंट ॾींदो रहियो आहे। इवन प्रेसिडेंट साहब बि कंहिं वक़्त में अहिड़ा स्टेटमेंट ॾिना आहिनि त जेके गॾियल नमूने चीज़ूं थियणु खपनि शुरू खां वठी करे। ऐं बाक़ी पीपल्स पार्टी शरीक थींदी क़ौमी कॉन्फ्रेंस में? न, इहो त हाणे असांजी लीडरशिप खे फ़ैसिलो करिणो आहे। अवां सम्झो पिया त शरीक थियणु घुरिजे? न, आउं इन करे तबसरो इन करे कोन थो कयां त नेचुरली जेका आउं जेका सोच ॿुधाईंदो, इहा सोच पीपल्स पार्टी जे वर्कर्स जी आहे। लीडरशिप जेको फ़ैसिलो कंदी उहो क़ाबिल क़बूल आहे। ऐं इहो शुरू खां वठी करे जेका मुश्किल वक़्त में असां हुआसीं, असांजी सोचूं अहिड़ियूं हुयूं जेके सदाईं असां इहे एक्सप्रेस कयूं आहिनि। ज़िया जे वक़्त में बि ऐं पंहिंजो परवेज़ मुशर्रफ जे वक़्त में बि, ऐं हाणे बि असीं चवंदासीं त पाकिस्तान में पॉलिटिकल फोर्सिस इकट्ठा थियनि। इहो पाकिस्तान जी बका ऐं सालमियत लाइ ज़रूरी आहे। पर साॻिए वक़्त में अदलिया जो जेको रोल रहियो आहे, एंटी पीपल रहियो आहे, इफ्तिख़ार चौधरी जो या साक़ब निसार जो या वग़ैरह वग़ैरह जो, उहो बि के सुठा त कोन हुआ। त उहो बि त तव्हांखे इन कॉन्टेक्स्ट में ॾिसणु आहे। साॻिए वक़्त में मिलिट्री न, ॾिसो उहो पार्लियामेंट कई आहे ऐं इहो क़ुरान त कान्हे। अॻिते हेठि अगरि जेको को सम्झे थो त ग़लति आहे त उहो इलेक्शन खटी अचे, चेंज करे छॾे। करीम साहब जी ॻाल्हि खे अॻियां वधाईंदमि। मूंसां गॾु मियां अज़ीम साहब भी मौजूद हैं, नुसरत भाई साहबा भी मौजूद है। मियां अज़ीम साहब क्या कहेंगे? मुख्तलिफ खबरें हमने शो के इंट्रो में जो रखी नाज़रीन के सामने भी, और डॉक्टर करीम साहब ने भी उस पर अपना मौक़िफ़ दिया।
کیا کہیں گے آپ؟ ایک طرف سے ہم سن رہے ہیں کہ ظاہر ہے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم لوگ موجود ہیں، ایک بہت بڑا چیلنج ہمارے سامنے ہے، ساتھ ساتھ کچھ جو خبریں سامنے آئی ہیں پاکستانیوں کے ڈیپورٹ ہونے کی، مختلف ممالک سے بے روزگاری کی شرح میں اضافہ ہونے کی، کراچی کا اگر ہم آج ذکر کرتے ہیں تو بھتے خوری وہاں پر عروج تک پہنچ گئی ہے، آباد نے کاروبار بند کر کے دھرنا دینے کا کہا ہے، کل تک ٹرانسپورٹرز کا ملک گیر ایک معاملہ تھا احتجاج کا، اس سمیت سیاسی جو ٹیمپریچر ہم دیکھ رہے ہیں وہ بھی بہت بڑا ہوا ہے، اور اس کے علاوہ بانی پی ٹی آئی کے معاملے پر بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک عالمی میڈیا بھی اس معاملے پر ابھی ڈسکشن میں مصروف عمل ہے، ساتھ ساتھ یونائٹڈ نیشنز نے بھی پچھلے دنوں اس پر اپنی تشویش کا اظہار کیا، جس قسم کی جو ہینڈلنگ کی جا رہی ہے سارے معاملے کی، یہ ساری خبریں جو ہمارے سامنے آ رہی ہیں حکومت کیسے دیکھ رہی ہے ان کو، اور کیا حکمت عملی حکومت اپنانے کا ارادہ رکھتی ہے ان کو ہینڈل کرنے کے لیے؟ نادیہ بالکل آپ نے 3-4 سوال کر دیے ہیں. سب سے پہلے تو جو آپ بات کر رہی ہیں کہ کراچی کے اندر جو حالات خراب ہیں، اور آپ یہ پنجاب کے اندر سی ایم مریم نواز سے سیکھ لیں کہ وہ کس طرح پنجاب کو چلا رہی ہیں. پنجاب کے اندر ہم نے سی سی ڈی ایک ادارہ بنایا ہے، اور اسی طرح کا کراچی کے اندر، سندھ کے اندر کام کریں. دوسرے صوبے بھی آ کے پنجاب سے سیکھیں کہ پنجاب کے اندر کس طریقے سے کام ہو رہا ہے، ہر شعبے کے اندر، ہر ادارے کے اندر. یہاں پہ ابھی ہم نے صوبائی حدود تک معاملہ نہیں رہا. آپ نے اگر آج کی پریس کانفرنس سنی ہو تو وہ سارے کاروباری طبقہ یہ سمجھتا ہے کہ صوبائی حکومت ہو یا فیڈرل ہو، وہ کہہ رہے ہیں ہم نے سب کو بتایا، سب کو اپنے خدشات بتائے، اور یہ بھی بتایا کہ ملک کا معاشی ہب ہے جو اس وقت سفر کر رہا ہے اس سنگین مسئلے کی وجہ سے. لیکن اب وہ فیلڈ مارشل صاحب کو وہ درخواست کر رہے ہیں کہ وہ ہی آ کر اس مسئلے کو کچھ دھیان دیں. دیکھیں، بات یہ ہے کہ یہ ہر دور میں ہوا ہے، ہر دور میں سٹرائک ہوئی ہے. آپ دیکھیں کہ ٹرانسپورٹ کا ایشو ہو، تاجروں کا مسئلہ ہو، تو یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ وہ یہ ساری چیزوں کو دیکھیں. لیکن اس وقت سب سے ضروری جو چیز ہے پاکستان کے اندر، وہ بالکل تاجروں کا بھی ایک مسئلہ، اور اس کے بعد ٹرانسپورٹ کا جو مسئلہ ہے، اس کے اوپر بالکل پنجاب گورنمنٹ نے بھی اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا ہے، فیڈرل کے ساتھ بھی مل کر. ان کے جو تفاضات ہیں انشاءاللہ وہ تو دور ہو جائیں گے، وہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے. وہ اگر چاہتے ہیں کہ فوج کے ذریعے وہ اپنا معاملہ حل کرنا چاہتے ہیں، تو چیف آف آرمی کے ذریعے وہ اپنا معاملہ حل کرنا چاہتے ہیں، وہ ان کی ایک اپنی رائے ہے، ان کی ایک اپنی سوچ ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جب سے گورنمنٹ بنی ہے اور 16 مہینے کی حکومت ایک، اور اس کے بعد ہمیں اس جو ہماری کولیشن گورنمنٹ ہے، اس گورنمنٹ کے اندر آپ دیکھیں کہ ہمیں ایک جنگ بھی ملی جس کو اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے جیتا. اور جو دنیا کے اندر پاکستان کے خلاف مختلف طاقتیں، میں ایک کسی ملک کا نام نہیں لیتا، مختلف ملک جو ہیں وہ پاکستان کے خلاف ڈیفرنٹ طریقے سے سازشیں کرتے رہتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں تو چلتی ہیں. لیکن اس وقت جو درست فرما رہے ہیں، میں اپنا سوال ریفریش کر لیتی ہوں کہ یہ جو سارے مسائل آپ نے درست فرمایا کہ یہ سارے مسائل ہر حکومت میں ہم نے دیکھے یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں، لیکن اس وقت جو ایک بنیادی تاثر ابھر رہا ہے کہ وہ عوامی سطح ہو، وہ سیاسی سطح ہو، وہ معاشی لوگ ہوں، یا ہم انٹرنیشنل حکومت انگیج کرنے میں اسٹیک ہولڈرز کو ناکام کیوں ہو رہی ہے مسلسل؟ نہیں، دیکھیں، ناکام بالکل نہیں ہو رہی حکومت، بالکل ان کے ساتھ. ابھی آپ دیکھیں کہ 2 سال گزرنے والے ہیں الیکشن جو 2024 کے بعد. آپ یہ دیکھیں کہ حکومت نے، آپ یہ بھی بتائیں کہ حکومت نے جس دن سے حکومت ملی ہے تو اس دن سے پاکستان نے ترقی کی راہ پہ گامزن ہوا ہے، یہاں کے وہاں سے واپس آیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو 3.5 سال کی حکومت تھی، جو انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا تھا، وہاں سے ہم واپس آئے ہیں. یہاں کے ملک کے اندر بے روزگاری بڑھی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ بے روزگاری کے اوپر بھی ہم نے کنٹرول کیا ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ تمام شعبوں کے اندر یہی آئی ایم ایف تھی جو بات سننے کے لیے تیار نہیں تھی، اور یہیں پہ پاکستان کے اندر ایک ہی بات کی جا رہی تھی کہ جی ملک ڈیفالٹ ہونے کے لیے جا رہا ہے. خان صاحب خود کہتے تھے کہ جی پاکستان ڈیفالٹ ہونے کی پوزیشن میں ہے، ادارے کہہ رہے تھے، اور فوج اس وقت کے جو سربراہ فوج کے تھے وہ کہتے تھے جی ہمارے ٹینکوں میں پیٹرول نہیں ہے، ڈیزل نہیں ہے. اس طرح کی باتیں ہوتی تھیں. تو یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ انشاءاللہ تعالی 5 سال
اگر اس گورنمنٹ کو ملے تو یہ ساری چیزیں اللہ کے فضل و کرم سے ساری چیزوں سے ہم باہر نکل آئیں گے. اور اس وقت بالکل یہ بات درست ہے کہ پاکستان کے اندر بے روزگاری کے اوپر کنٹرول ہونا چاہیے اور جو مہنگائی ہے وہ اور کم ہونی چاہیے. آپ انٹرسٹ دیکھیں, ابھی جب ہمیں حکومت ملی تھی تو جو بینکنگ کا جو انٹرسٹ تھا وہ 22% ہو گیا تھا, ابھی 11% سے بھی 50 پوائنٹ جو ہے وہ نیچے آیا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ ملک کے اندر اکانومی بہتر ہو رہی ہے. جب تک ملک کے اندر اکانومی بہتر نہیں ہوگی ہم IMF کے چنگل سے باہر نہیں نکلیں گے. یہ ساری چیزیں جو ہیں, ہمارا ملک جو ہے وہ 80% تو IMF چلا رہا ہے, جس سے ہم نے قرضے لیے ہوئے ہیں سب نے. جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اکانومی بہتر ہو رہی ہے, لیکن اگر اس کے لیے حالات ہی سازگار نہیں ہوں گے جو کہ آج کا کاروباری طبقہ کہہ رہا ہے, تو پھر آپ کیا کریں گے اس بہتری کا, اس سے آپ کیا فوائد لے پائیں گے؟ دیکھیں حالات جو ہیں وہ تو جو حالات خراب اس ملک کے اندر, آپ بلوچستان کی اور KPK کے خاص طور پہ ہم بات کریں گے, یہ تو پاکستان کنٹینیو جو ہے وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں رہا ہے اور اب بھی ہے. اور یہاں پہ جو مین مسئلہ ہے وہی ہے جو ہم کہہ رہے ہیں تمام پارٹیوں کو کہ آپس میں مل کر اس بحران سے ہم نے کیسے نکلنا ہے, اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں. اپوزیشن کی پارٹیوں سے بھی اور اقتدار میں جو بیٹھے ہوئے ہیں جو ادارے ہیں, ہم اسی بحران سے نکلنے کے لیے جب تک یہاں پہ کوئی بھی انویسٹر, چاہے پاکستان کا انویسٹر ہو چاہے باہر سے کوئی انویسٹر آئے, اگر یہاں پہ اس کو ایک بہترین ماحول نہیں ملے گا, اس کو بزنس کرنے کے لیے ساری وہ سہولتیں نہیں ملیں گی, اگر وہ اپنی جان کی تحفظ اس کو ملے گا تو وہ بالکل یہ ملک ترقی کرے گی. لیکن جب تک اس ملک کے اندر اگر دہشت گردی ختم نہیں ہوتی, جو کہ انڈیا نے اور افغانستان کے ساتھ مل کر ہمیں اس مسئلے کے اندر ہم پڑے ہوئے ہیں, اگر وہاں سے ہم باہر نہ نکلے تو یہ حالات اسی طرح رہیں گے. تو ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے دہشت گردی ختم ہو, پھر اس کے بعد جو ہے ہماری جو سیکیورٹی ہے, جو انویسٹر کی سیکیورٹی ہے خاص طور پر, اس کے اوپر ہم نے کام کرنا شروع کیا ہے. انویسٹر کا اگر اعتماد بحال نہیں ہم کریں گے تو انویسٹر پاکستان میں نہیں آئے گا. ٹھیک, میاں صاحب میں اب شامل گفتگو کروں گی نصرت بھائی صاحبہ کو, اور آپ نے جیسے کہا کہ جب تک دہشت گردی کو جڑ سے ختم نہیں کریں گے تب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے, حالات ایسے ہی رہیں گے. لیکن مسئلہ یہی آ رہا ہے کہ جتنے بھی سیکیورٹی چیلنجز ہوں, جب تک گھر آرڈر میں نہیں ہوگا تو آپ لوگ کیسے انٹرنیشنل فرنٹ پر کسی چیز کا مقابلہ کر پائیں گے؟ نصرت بھائی صاحبہ, یہاں پر بات ہوئی اور میاں صاحب کو آپ نے سنا, ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب کو آپ نے سنا. دونوں سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو حل ہے ان سارے مسائل کا وہ مل بیٹھنے میں ہے, وہ ساتھ بیٹھنے میں ہے, وہ ایک پیج پر آنے میں ہے. اور ہم نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں میں کچھ مفاہمت کی کوششیں سٹارٹ ہوئی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جو نئی سیاسی کمیٹی ہے ان کی جانب سے, وہ جو سابقہ جو کوٹ لکھپت والے پاکستان تحریک انصاف کے رہنمائیں, وہ بھی ماضی میں بارہا اس بات کا اظہار کر چکے ہیں کہ مفاہمت سے آگے بڑھا جا سکتا ہے. کیا کہیں گی آپ, اس ضمن میں سارے مسائل حل موجود ہے, PTI اس کی طرف آگے بڑھے گی اگر وہاں سے انگیج کرنے کی کوشش کی جاتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ناجی اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کرنے کا. دیکھیں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو آپ بات کر رہی ہیں وہ شاہ محمود قریشی کی بات کر رہی ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب نے کئی دفعہ آپ کے اس میں کہا ہے آپ خیال میں کہ ہمیں مفاہمت کرنی چاہیے, ہمیں آگے چلنا چاہیے, لیکن جو مجھے پتا ہے وہ میرے حساب سے وہ ہمیشہ انہوں نے یہی کہا ہے کہ جو خان کا فیصلہ ہوگا وہی میرا فیصلہ ہوگا. اور اس کے بعد جو کچھ لوگ آگے بڑھ رہے ہیں جیسے فواد چودھری ہے یا پتہ نہیں علی زیدی ہے کہ نہیں ہے, محمود مولوی ہیں یا اس ٹائپ کے لوگ, تو یہ لوگ اب پارٹی میں نہیں ہیں. ان کی جو مرضی باتیں یہ کر لیں یا جو مرضی کہتے ہیں اس سے فرق نہیں پڑتا. نئی کابینہ بنائی ہے ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب نے, وہ لوگ اب مل کے کام کریں گے. جو نئی سیاسی کمیٹی جس کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے, مفاہمت کا ٹاسک دیا گیا ہے, محمود خان اچکزئی صاحب, راجہ ناصر عباس صاحب, ان سمیت جو یہ کمیٹی ہے, ان کی باتوں پر تو یقین کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے اور کر رہے ہیں ہم لوگ. ایسی بات نہیں کہ ان کی بات کے اوپر یقین نہیں کر رہے, ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ کتنے سنسیئر ہیں اور وہ ان لوگوں کی طرح نہیں ہیں جو پہلے ہی جھٹکے میں پارٹی کو چھوڑ کے بھاگ گئے اور اب آ کے وہ چاہتے ہیں کہ جو مفاہمت ہو جائے یا کچھ اس طرح کی چیز ہو جائے, تو وہ لوگ اس پارٹی میں نہیں ہیں. لیکن جہاں تک
آپ نے ان دونوں کا ذکر کیا، علامہ ناصر کا اور چغزئی صاحب کا. یہ واقعی بہت زیادہ سنسیئرٹی سے کام کر رہے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ بات چیت ہو، آگے بڑھے، کیونکہ ملک سٹیل ہوا ہے، بالکل اس وقت کھڑا ہوا ہے اپنی جگہ پہ، آگے کی طرف جانے کے بجائے پیچھے کی طرف آ رہا ہے کہ 45% سے 47% غربت بڑھ چکی ہے. کسانوں کی حالت بے انتہا تباہ برباد ہو گئی ہے. ان کی جو کھپت ہے پہلے گندم کی اور اس کے بعد گنے کی، کس طرح ان کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے. پھر ہمارے کارخانے سارے بند ہو گئے ہیں، جو بہترین کمپنیز تھیں جو 20-25 سال بلکہ اس سے بھی زیادہ سے کر رہی تھی پاکستان میں، وہ سب چھوڑ کے چلی گئی ہیں. بہت زیادہ غربت بڑھ چکی ہے. اب یا تو امیر تر ہو رہا ہے اور غریب جو ہے وہ غریب تر ہو رہا ہے. تو اس سچویشن کو آئی ایم ایف نہیں ختم کر سکتی. آئی ایم ایف نے ابھی بتایا ہے کہ پچھلے 3 سالوں میں 53,000 ارب ڈالر کا غبن ہوا ہے. پتہ ہی نہیں کہ وہ کہاں چلے گئے پیسے، کیا ہوا. آئی ایم ایف سے پیسہ لینے سے بات تو نہیں بنے گی کہ آپ آئی ایم ایف سے قرضہ لے رہے ہیں اور آپ بڑے خوش ہیں، جی قرضہ مل گیا، اخباروں میں چھپ رہا ہے. کیسے بات بنے گی اس کیا وقت؟ کیا ہو رہا ہے، کیا ہونا چاہیے جو نہیں ہو رہا جس کی وہ وجہ سے پیسہ جو مل رہا ہے جی ناجیہ، جو پیسہ مل رہا ہے اس کو اس جگہ پہ لگایا جائے جہاں پہ ضرورت ہے. ہماری کارخانوں کو دوبارہ سے چلانا شروع کریں، سبسڈی دیں گیس میں، تیل میں، دوسری بجلی میں، تاکہ لوگ آگے بڑھ کے کام کریں. کیسے کوئی آئے گا یہاں پہ لیکن جب نصرت تک صاحبہ آپ نے آپ کے میاں ملک عظیم میں صاحب کو سیاسی سنا؟ طور پر. جی میاں صاحب کو آپ نے سنا، وہ یہ کہہ رہے ہیں مجھے کہ یہ آواز تب نہیں آ رہی ہوگا. تھی آپ لوگوں کی، آپ کی آواز بہت کٹ رہی تھی. اچھا، میاں عظیم صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ تب ہوگا جب ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا، جب سارے لوگ، ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جب سارے لوگ ایک پیج پر ہوں گے، ایک پولیٹیکل پروسیس ہم دیکھیں گے کہ وہ آگے بڑھے گا. تو اس میں وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف بڑی پارٹی ہے اور مسلسل ان کی جانب سے وہ کہتے ہیں کوئی پیش رفت ہوتی بھی ہے حکومت کی جانب سے. دہشت گردی کیسے ختم ہوگی مجھے بتائیں. اب آپ چپ کریں گے، میں بولوں گی نا، یا آپ بولتی رہے، 2.5 گھنٹہ بیٹھ کے میں چلی جاتی ہوں. نہیں نصرت بھائی صاحب، سن لیا میں میں نے، صرف ان کی سوال آواز کر میں رہی ہوں. بہت زیادہ ڈسٹربنس آ رہی تھی، اس لیے میں ان کی بات پوری طرح سن نہیں میں سکتی. صرف سوال کر رہی ہوں، مجھے آگے بات کرنے دیں. آپ کو پورا موقع ہے، آپ جواب دیں. میں صرف سوال کر رہی ہوں. جی اتنا لمبا سوال کیے جا رہی. مجھے پتا ہے دہشت گردی ہے، کس طرح ہے، کیوں ہے، یہ نہیں آپ کو پتا. باجوہ نے کیا ہے، اس کو ہماری حکومت کے سامنے انہوں نے رکھا تھا کہ ہم لے کے آنا چاہتے ہیں. نصرت بھائی صاحب، آپ کی آواز ہم تک صحیح نہیں پہنچ رہی. جی میرا بھی ساتھ یہی تھا. آپ کی آواز ہم تک صحیح نہیں پہنچی ہے، آپ دوبارہ بات مکمل کیجیے گا. نصرت بھائی صاحب، میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی جب باجوہ صاحب نے یہ پیشش کی کہ ہمیں طالبان کو دوبارہ لے کے آنا چاہیے، تو اس وقت وزیر اعظم اور جتنی ان کی کابینہ تھی انہوں نے فوراً انکار کیا کہ نہیں، ان کو واپس نہیں لائیں گے، اس لیے ہمیں نہیں پتا کہ کون سے گڈ طالبان ہیں، کون سے بیڈ طالبان ہیں. لیکن ہماری حکومت جاتی ہے اپریل میں، اور سپٹمبر میں یہ لوگ لا کے ان کو بسانا شروع کر دیتے. اب جب لا کے آپ بسائیں گے ان کو طالبان کو، تو وہ تو بیسکلی دہشت گرد ہی ہے نا. جتنا مرضی اپنے اوپر چڑھا لیں کور کہ ہم بڑے اچھے ہیں، بڑے اچھے ہیں، لیکن انہوں نے اپنا کام کرنا ہے. اور پھر جب ان کو انسٹیگیٹ کیا جائے گا بھارت کی طرف سے، افغانستان کی طرف سے، تو وہ یہ سارے دھماکے کریں گے. اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، ایک پورے پاکستان میں صرف ایک صوبہ ہے جہاں پہ حکومت عوام کے ووٹ سے آئی ہوئی ہے. اس کو انسٹیبل کرنے کے لیے کبھی وزیر اعلیٰ کے پیچھے لگ جاتے ہیں، کبھی کسی چیز کے پیچھے لگ جاتے ہیں. سب سے پہلے ان کو چاہیے کہ یہ سیاسی طور پہ اسٹیبلٹی لے کے آئیں. جب تک سیاسی طور پہ اسٹیبلٹی نہیں آئے گی تب تک سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کوئی دوسرا یا تیسرا یا چوتھا کوئی کام ہو سکے. سیاسی اسٹیبلٹی ہوگی تو معاشی طور پہ ہم آگے جائیں گے. ابھی میں نے جیسے آپ کو بتایا 47% غربت جو ہے بڑھ چکی ہے، اور اس وقت پاورٹی لائن سے اتنے نیچے لوگ جا چکے ہیں، اور امیر جو ہے امیر تر ہوا جا رہا ہے. تو اس بات کو کس طرح کیا جائے؟ جب آئی ایم ایف سے قرضہ لیتے ہیں، اس پہ بہت خوشیاں مناتے ہیں، لیکن کیا وہ پیسہ لگ رہا ہے پاکستان میں؟ کیا کسی پروجیکٹ میں لگ رہا ہے؟ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے؟ 53,000 ارب ابھی بتایا ہے آئی ایم ایف نے کہ وہ غبن ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے، پتہ ہی نہیں کہاں چلا گیا. اب وہ پیسہ کہاں گیا ہے؟ یہ حکومت کا کام نہیں کہ وہ پتہ کرے کہ کدھر جا رہا ہے اتنا پیسہ. جب اس وقت انہوں نے پچھلے میرے خیال میں 1 سال کے اندر اندر کوئی 47 ارب روپے دیے نیشنل اسمبلی کے ممبرز کو. کیوں نہیں ہے؟ ترقیاتی کاموں کے حساب سے. کون سے ترقیاتی کام کرتے ہیں وہ؟ آج تک انہوں نے کبھی کیا ہے کوئی ترقیاتی کام؟
ٹھیک، وہ سارا نصرت پیسہ صاحب ان کی آپ جیبوں کا میں جاتا جواب ہے مکمل اور ہو گیا اس تو کے میں بعد اپنا سوال جہاں کرنے پہ کا حق استعمال لے ہونا لوں. ہوتا ہے وہاں استعمال نہیں ہوتا. ٹھیک، نصرت صاحب آپ کا جواب مکمل ہو چکا، آپ جواب لے لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب چھا ریسپونڈ کنو جی سیاسی اسٹیبلٹی جس طرح نہیں دی ملک جو کو مسئلو حل نہ थींदो. مسئلہ یہ ہے کہ तव्हांजी ॻाल्हि सही है. तहरीक इंसाफ़ हमेशह इहा चवंदी रही आहे त असां तालिबान सां टॉक्स कयूं, उन्हनि खे ऑफिस खोलणु ॾियूं. ऐं जॾहिं इमरान ख़ान प्राइम मिनिस्टर कोन हो बिल्कुल. उन वक़्तु बि इहा ॻाल्हि चई. ऐं जॾहिं प्राइम मिनिस्टर थियो ऐं फैज़ हमीद काबुल में सेरेना होटल में बीह करे चांहि पीती, एवरीथिंग इज़ सॉल्व डोंट वरी. त इहे त हिननि कयो. जेके तहरीक इंसाफ़ इक़्तिदार में हुई ऐं ख़ैबर पख्तूनख्वा जी बनू जेल टुटी या ॿियूं चीज़ूं थयूं त हिननि कुझु कोन. बिल्कुल इनिशियल डेज में हुआ था, पहले दूसरे महीने में. नहीं मैडम आप मेरी बात सुनिए. आप जवाब जज्बाती मुकम्मल करें डॉक्टर साहब. देखें ना, आपके लिए मुझे बड़ी इज़्ज़त एहतराम रिस्पेक्ट है. मसला ये है कि ये अखबारों में आप जाकर देखें, मेरी बात को छोड़ें. जब बनू जेल टूटी और आपकी हुकूमत थी आपने कोई रिस्पॉन्ड नहीं किया. उसके बाद नहीं मैडम देखें, आप लोगों ने कराची में भी धरने डाले कि भाई तालिबान से टॉक करें. जब आप अपोजिशन में आपका था इमरान साहब तो वो जो है बाकायदा फाटा जा रहा था कि भाई मैं जा रहा हूँ जाकर बातचीत करूँगा. उस वक्त भी उनको रोका गया. तो ये शुरू से आपको जो है तालिबान खान कहा गया, आपके लीडर को. हमने तो नहीं कहा, लोग इंटरनेशनली कहते थे. तो उनको पाला आपने है, सब चीज़ आपने उनको प्रोवाइड की है. अभी भी जेल से आपके ट्वीट इस तरह आ रहे हैं कि भाई मुझे छोड़ो, मैं जाकर इनकी बातचीत कराऊंगा. और अमेरिकन से भी मुझे समझ करवाई है, अमेरिकन के साथ भी. नहीं मेरी बात सुने. अभी भी तो उनकी ट्वीट्स इस तरह आ रही है ना कि भाई मुझे छोड़ दो, जाकर इनसे बात करो. अब वो एक तरफ हमारे फौजी शहीद कर रहे हैं, हम पर हमले कर रहे हैं, पता नहीं क्या कुछ कर रहे हैं. इनसे उनके मुझे छोड़ दो और मैं तालिबान से बात करूंगा. नहीं, तालिबान के साथ हमेशा तालिबान खान ही आपको कहा गया है. अभी भी आप कह रहे हैं कि मुझे उसने ट्वीट किया कि मुझे छोड़ो, मैं जाकर बातचीत कराऊंगा. तो ये क्या, ये तो हमने अखबारों में पढ़ा है. ये कब कहा है खान साहब ने? कोई ट्वीट नहीं है इस तरह की, कोई ट्वीट नहीं है इसका. नादिया मैं जवाब देता हूँ. इस तरह की कोई ट्वीट नहीं है जी. और अमेरिका के साथ खान साहब ने ही उनके वो करवाई थी मीटिंग्स, आपको पता है ना, जिसपे वो जाके बैठे थे अमेरिकन. बातचीत करने में हमेशा खान साहब ने कहा है कि हाँ बात करो बात करो बात करो, लड़ाई करने की बजाय बात करो. और उनसे जब उनकी कतर में या दोहा में कहाँ पे उनकी मुलाकात हुई थी, उसके बाद क्या हुआ, वो खत्म हो गई ना जब वो चले गए. और अगर फैज हमीद कोई कह रहा है चाय के कप के ऊपर के एवरीथिंग विल बी फाइन, तो उसमें खान साहब का क्या कसूर है मुझे बताएं. एक फौजी गया है वहां पे जर्नैल, जिसका जो भी काम था, आई डोंट नो क्या था, लेकिन बहरहाल अगर वो ये कह रहा है तो फौज की तरफ से कह रहा है, वो हुकूमत की तरफ से क्यों कहेगा. ठीक ठीक, अब जवाब ले लेते हैं. मियां आजिम साहब आप कुछ रिस्पॉन्ड करना जी. चाहिए. मैं अभी मेरी बहन ने जो बात की है ना, देखें गुजारिश ये है, ये बोल रही हैं, इनको याद होना चाहिए कि टीटीपी के 2 ऐसे तालिबान थे कि जिनको सजाए मौत की सजा हो चुकी थी, जिसमें एक मुस्लिम खान था और एक महमूद खान था. ये दोनों को फैज हमीद साहब ने खान साहब को आगे ट्रैप किया और खान साहब उसके पीछे लगे और फिर खान साहब के जरिए सदर साहब से उन्होंने माफी मंगवाई, अलवी साहब से. ठीक है. और ये कहते हैं कि जी तालिबान, ये इन्होंने जो सजाए मौत जिनको मिली थी, क्या वो अदालतों के जरिए उसको माफी किसने दिलाई थी? वो पीटीआई ने दिलाई थी, पीटीआई के सदर ने दी थी. तो ये कहते हैं, अभी खुद कह रहे हैं, सुन लेना, अब सुन लेना, अब सुन लेना. तो जनरल फायद ने कहा तो माफी किसने दी थी? खान साहब तो उसके खाना नहीं खाते थे जब तक फैज हमीद कहता नहीं था कि ये खाना खाना है तो वो खाते थे. ये इसी तरह की बात है. वो फैज हमीद पीटीआई की वजह से ये मुल्क के हालात खराब हुए हैं. पीटीआई की वजह से हुए हैं. ये 70 साल से इस तरह के हालात नहीं थे पाकिस्तान के, ये आप लोगों की वजह से हुआ है. और जो इनको लेके आए थे, जो खान साहब को लेके आए थे, उनको भी समझ आ गया कि हमने ये 10 मिनट में पूरे हो जाएंगे. ठीक, तो मियां साहब अब तो आप हुकूमत में हैं, वो आदमी करप्शन करेगा. देखिए नाजिया, बात ये है कि एक गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए
تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے ایک پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے, ایک ورکشاپ میں جانا پڑتا ہے. انہوں نے ایک پاکستان کا ایکسیڈنٹ کیا ہوا ہے, انہوں نے یہ جو پی ٹی آئی کے جنہوں نے ان کو لے کر جو بات سن لے نا, جو ان کو لے کر آئے تھے, جو ان کو لے کر آئے تھے, ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ ہم نے یہ غلط کیا تھا. یہ سب سے بڑی جو زندگی میں سب سے بڑی یہ غلطی ان سے بھی ہوئی ہے. ابھی آپ کہتے ہیں کہ عوام کے ووٹ کے آگے کیا میاں صاحب, اب آگے کیا؟ اس وقت آپ حکومت میں, یہ ساری باتیں جو نصرت صاحبہ نے کہیں, آپ نے کہیں, ڈاکٹر صاحب نے کہیں, سب کے سامنے ہے, تاریخ کا حصہ ہے. اب آگے کیا؟ اس وقت جو حالات ہیں, سب کی جو موقف ہے وہ سامنے ہے, آگے کیسے بڑھا جائے گا اس صورتحال میں؟ نادیہ, جب تک ہم پاکستان کو اپنی سیاست سے بالا تر رکھیں گے تو یہ ملک آگے جا سکتا ہے. خان صاحب ایک واحد لیڈر ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ آپ مجھے دیکھیں, ابھی میری بہن نے تھوڑی دیر پہلے کہا جی کہ ایک نئی کمیٹی بنا دی, ایک نئی سیاسی جو لوگوں کو جو بندہ چاہے پی ٹی آئی کے اندر کوئی بھی ہو, چاہے کوئی پرانا جس کا ایکسپیرینس بھی ہو, اگر وہ کہہ دے کہ خان صاحب آپ غلط کہہ رہے ہیں, یہ ملک کے لیے, ہمارے لیے, پارٹی کے لیے بہتر نہیں ہے, تو اس کو پارٹی سے نکال دیتے ہیں. جس طرح علی مین گنڈا صاحب کو نکالا ہے, اس طرح بھی کمیٹیاں نہیں بن رہی ہیں. جنرل سیکرٹری صاحب یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں. خان صاحب کی خواہش پوری کرنی ہے, وہ پیر صاحب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کی خواہش پوری کی جائے, چاہے ملک کا بیڑا غرق ہو, اداروں کا بیڑا غرق ہو, چاہے پارٹی کا بیڑا غرق ہو, وہ نہیں, وہ جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں جی ان کی خواہش پوری کریں. یہ سب جو ہے وہ جیسے کوئی مرید اپنے پیر کو مانتا ہے, یہ وہ مانتے ہیں, یہ اسی طرح کا ان کا ذہن ہے. یہ ذہنی طور پہ مفلوج ہو چکے ہیں, ان کی سوچ ختم ہو چکی ہے. یہ صرف اور صرف خان صاحب کے ارد گرد جو ہے وہ گھوم رہے ہیں. اور اس وقت انٹرنیشنلی جو سوالات اٹھ رہے ہیں وہ پی ٹی آئی کے, جو آپ نے ذکر کیا کہ ان کے اندر کی جو یہ ٹوٹ پھوٹ ہے یا دوسرے معاملات ہیں, متضاد بیانات ہیں, اس پر نہیں ہو رہی, حکومت کی ہینڈلنگ پر ہو رہی ہے کہ کس طریقے سے حکومت کے, وہ آپ کے سامنے ساری باتیں, وہ اقوام متحدہ کی نمائندہ خصوصی ہوں یا اس وقت ہم جو دیکھ رہے ہیں کہ عالمی میڈیا پر جو ڈسکشنز ہیں اس میں حکومتی ہینڈلنگ پر تنقید ہو رہی ہے, سوالات اٹھ رہے ہیں. دیکھیں نادیہ, بات یہ ہے, یہ جو آپ بات کر رہی ہیں یہ بالکل بات ٹھیک ہے کہ جب حکومت ہوتی ہے تو حکومت کے اوپر یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, حکومت کو ہی تنقید کی جاتی ہے, حکومت کو ہی کہا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ہم یہ تنقید جو سن رہے ہیں اس کے پیچھے آپ دیکھیں کہ کیا ہے. خان صاحب کا جو ایشو ہے, خان صاحب کا ایشو یہ ہے کہ ملک کے اندر ایک انتشار جو ہے نا وہ کنٹینیو رہے. اب اسی لیے ان کی ملاقاتیں بند کی گئیں, اسی لیے کہ وہ ایسی ہدایت اندر سے جاری کرتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ ملک سروائیو ہونے کے لیے جاتا ہے, ملک ترقی کی راہ پہ گامزن ہونے کے لیے جاتا ہے. خان صاحب اندر سے ایک تویز دیتے ہیں اور وہ کان میں کچھ ان کا ٹریپ کرتے ہیں ذہنی طور پہ ان کو, یہ باہر آ کے کوئی نہ کوئی ان کی, جس طرح سب سے بڑی یہ دیکھیں کہ 1 مہینے کے بعد آپ کی سسٹر کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے تو آپ یہ میسج دے رہے ہیں کہ فوج کے ساتھ نہیں بیٹھنا, فوج کی بات نہیں سننی. یہ کوئی طریقہ کار ہے ان کا؟ ان کو یہ چاہیے کہ وہ سیاست بالکل کریں, سب کچھ کریں, لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ دفاعی ادارے کو بھی آپ تنقید کریں, سیاست کو بھی آپ تنقید کریں. کوئی ایک شعبہ مجھے بتا دیں جس میں انہوں نے یہ کہا ہو کہ جی اب بلاول بھٹو صاحب کو آپ دیکھ لیں کہ وہ ہمارے ساتھ بھی ہیں, وہ اپوزیشن کا بھی رول ادا کرتے ہیں, لیکن جو پاکستان مسلم لیگ نون جو ٹھیک کام کرتی ہے اس کی وہ تائید بھی کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ اکانومی سے پاکستان مسلم لیگ نے پاکستان کو نکالا ہے. تو ان کو تو خان صاحب کے علاوہ ان کے ورکر, ووٹر, سپورٹر خان صاحب سے تو یہ باہر ہی نہیں نکلتے. اور آپ دیکھیں کہ میاں صاحب وہ تو ان کا حق ہے کہ ورکرز اگر لیڈر کے پاس جاتے ہیں یا ان سے ملتے ہیں یا ان سے کچھ کہتے ہیں, وہ تو پارٹی ورکرز کا حق ہوا, ان کا معاملہ ہوا. اسی طرح آپ جس شہر میں بیٹھی ہوئی ہیں یہاں پہ ایک الطاف حسین ہوتا تھا, ایک الطاف حسین بھی ہوتا تھا جو ورکر جانے دیتے تھے, اس کے پیچھے قربانیاں دیتے تھے, بوری بند لاشیں نکلتی تھی, اس لیڈر کے لیے پتہ نہیں کیا کیا کرتے تھے. لیکن جب ان ووٹر سپورٹروں کو یہ سمجھ آئی کہ یہ جو ہمارا لیڈر ہے یہ ذہنی طور پہ اس کا تو ذہن ہی خراب ہو چکا ہے, تو پھر کیا ہوا تھا اس لیڈر کے ساتھ؟ یہ اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں. یہ دوسرا الطاف حسین ہے. جواب لے لیتے ہیں. نصرت بھائی صاحبہ کیا کہیں گی؟ نصرت صاحبہ چلی گئی ہوں گی.
नुसरत भाई साहब सां नाज़रीन राब्तो मुनक़िद थी वियो आहे या शायदि या मियाँ साहब चयो त हू हली वियूं आहिनि पर असां त कोशिशि कईसीं त उन्हनि जो जवाबु शामिल थिए मियाँ साहब नुसरत भाई साहब आप हैं हमारे साथ जी करीम साहब छा चवंदो मां हाणे ज़ाहिर आहे जेको मियाँ साहब जो मौक़िफ़ आहे ऐं ज़ाहिर आहे जेके ॻाल्हियूं त थियनि पियूं सभु रिकॉर्ड जो हिसो आहिनि पर रुॻो सॼो भार मथां उछलाइण पीटीआई जा मां सम्झो बसि सभु मसइला रुॻो उनजे करे आहिनि सभिनी खे गॾु हलिणो पवंदो ऐं इन सवा पाकिस्तान जी बका कान्हे ऐं पॉलिटिकल तौर ते ई मसइला हल थींदा पर आउं सम्झां थो त इहे सभु पंहिंजी जाइ ते ॻाल्हियूं आहिनि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी उन वक़्तु ईंदी जो बैनुल अक़वामी हालात कहिड़े पासे वञनि पिया हाणे ॾिसो न हिकिड़े पासे पंहिंजो छा बलोचिस्तान मैदानी जंग ठहंदी अमेरिकन्स ऐं चाइनीज़ जी इहे बि डिबेट्स हलनि पियूं ऐं अफ़गानिस्तान डिस्टेबलाइज़ थींदो आया जेको आहे सो हिन ख़िते में छा पियो थिए छा जेको आहे सो बांग्लादेश वारो मॉडल वरी ॿिए हंधि बि थींदो जमा इस्लामी अॼुकल्ह एक्टिव थी वई आहे पाकिस्तान में ऐं उनजो जेको आहे सो अवाम दुश्मन रवैयो बि नज़र अचे पियो त हाणे इहे सभु चीज़ूं बैनुल अक़वामी हालात जा असरात पाकिस्तान ते हर दौर में रहिया आहिनि अयूब ख़ान हुजे या ज़िया उल हक़ हुजे या परवेज़ मुशर्रफ हुजे या याया ख़ान हुजे त हाणे इहे सभु इफेक्ट्स पाकिस्तान में या इंटरनेशनली जेके बि कुकअप थींदा उनजा इफेक्ट्स थींदा पर असां एज़ अ पोलिटिकल जेके बि असीं पार्टीज़ आहिनि उन्हनि खे हर हाल में गॾु हुजणु खपे छा आहे जो इहो ई हिन मुल्क जी बका आहे ऐं वसत दिलि सां ई कमु करिणो पवंदो ऐं हमेशह जेको आहे सो अयूब ख़ान जे ख़िलाफ़ बि फातिमा जिन्ना हुई ऐं ज़िया जे ख़िलाफ़ बि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद हो ऐं जनरल परवेज़ मुशर्रफ जे ख़िलाफ़ बि मियाँ साहब ऐं बेनज़ीर शहीद हुई त अॻिते बि असांखे इहो चीज़ सोचणी पवंदी एज़ अ पॉलिटिकल वर्कर ऐं सम्झां थो ऐं इन पाकिस्तान जी तरक़ी बका सालमियत ऐं फ्यूचर इहे सभु इतिहाद में आहे तहरीक इंसाफ़ खे थोरो वसत नज़र सां चीज़नि खे करणु खपे तसाद इलाही चीज़ूं तसाद करे सर्वाइव पास्टली असां बि कोन कयोसीं कुझु न कुझु रस्तो कढणो पवंदो त ही रस्तो कढण लाइ ही कमेटी जोड़ी वई आहे अहिड़ी इलाही दफ़ा हिननि जोड़ी वई आहिनि वरी टोड़े छॾियो तव्हांखे लॻे पियो त को न मां को हल मूंखे फ़िलहाल नज़र कोन थो क़ौमी अचे कॉन्फ्रेंस जो को खड़तेल निकिरंदे ॾिसो पिया मूंखे फ़िलहाल शयूं ॾिसंदे नज़र कोन थियूं अचनि छा जो जेसि ताईं हुननि जी मुलाक़ात नथी थिए या जेको बैनुल अक़वामी हालात में हुन जा जेके पुट बि निकिता आहिनि जी ऐं जमायमा बि मुंहिंजे ख़्याल पुश बि करे पंहिंजे पुटनि खे त हाणे उनजा असरात बि त अचणा आहिनि कंहिं न कंहिं सूरत में लेट सी मगर इहे त एट द एंड ऑफ द डे सभिनी खे कठो ई थियणो पवंदो त उनजे लाइ केरु क़दम वधाईंदो जीअं मां चयो त ज़िमेवारी त ज़ाहिर आहे हुकूमत जी आहे वक़्त जो जबर आहे वक़्त जो जबर थींदो आहे न हिकिड़ो हादसात थींदा आहिनि वक़्त जो जबर थींदो आहे पोइ मजबूरनि ॻाल्हियूं सभु मिली इकठा थींदा आहिनि थींदा केॾी केॾी महिल फैमिलीज़ में बि ईअं थींदो आहे ऐं केॾी महिल तव्हां जेको आहे सो क़ौमनि में बि ईअं थींदो आहे त इहो वक़्त जो जबर छा कहिड़े पासे पाकिस्तान खे वठी पियो वञे लेट सी पर अल्टीमेटली थियणो इहो ई आहे अल्टीमेटली थियणो इहो आहे त सभिनि खे गॾु थियणो आहे मियां साहब इस ज़मन में हुकूमत कोई कोशिश लेगी आने वाले दिनों में हम देखेंगे या जो अभी हमने देखा कि पीटीआई की सियासी कमेटी ने जो कौमी कॉन्फ्रेंस की बात की है उस कौमी कॉन्फ्रेंस में नज़र आएगी हुकूमत और दूसरी पार्टियां कोई वहाँ से कोई हल निकलेगा देखिए सबसे पहले ये बड़ी अच्छी बात है कि कौमी सोच के साथ वो बात करना चाहते हैं बिल्कुल अगर कौमी सोच के साथ वो बात करेंगे इस मुल्क के लिए बात करेंगे अपने सूबे के लिए बात करेंगे तो बिल्कुल सबको बैठना चाहिए तमाम पार्टियों को बैठना चाहिए और चाहे कोई पीटीआई का हो चाहे कोई भी आप ये देखें कि 30-40 साल का जो एक्सपीरियंस हमारा नून लीग का और पीपल पार्टी का है जो नई पार्टियां हैं हमसे इनको एक्सपीरियंस लेना चाहिए क्योंकि हमने जितनी लड़ाई आपस में की है हमने मुल्क को भी नुकसान दिया अपनी पार्टी को भी नुकसान हुआ और ये सारी चीजें जब हमने देखा कि हमारी मजीद लड़ाई जो है ये मजीद मुल्क को नुकसान देगी तो फिर हम दोनों पार्टियां बड़ी जो थी हमने मिलकर पाकिस्तान को इस बुरान से निकालने की कोशिश की है और अल्लाह के फजलो करम से हम कामयाब भी हुए लेकिन असल जो वजह यह है कि इसमें फौज को भी अभी एक रोल अपना अदा करना चाहिए फौज को अपना एक मेन रोल अदा करना चाहिए
کہ سیاست کے اندر ان کو چاہیے کہ اب مداخلت ختم کر دینی چاہیے. کیوں کہ ان کی وجہ سے بھی اس ملک کو بہت نقصان ہو چکا ہے. اور جو ایکسپیریمنٹ، جو خان صاحب کا ایکسپیریمنٹ انہوں نے کیا ہوا ہے، وہ آپ یقین کریں کہ جتنا میاں محمد نواز شریف کی جب بھی حکومت ہمیں ملی ہے، ہمیں ملک آئی سی یو میں بیچ کے دیا جاتا ہے، پھر ہم وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو پی ٹی آئی کو بھی یہ چاہیے کہ وہ اگر اس ملک کے اندر سیاست کرنا چاہتے ہیں، خان صاحب کو دوبارہ وہ اپنا لیڈر کو اقتدار میں دیکھنا چاہتے ہیں، تو اقتدار کا رستہ یہ نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھیں کہ دوبارہ پھر کوئی فیض حمید جیسا یا کوئی باجوہ جیسا آئے گا تو ہمیں دوبارہ خان صاحب کو اقتدار میں لے آئے گا، ہم فوج کو بلیک میل کریں گے. یہ فوج اب وہ نہیں ہے، یہ فوج وہ نہیں ہے جو خان صاحب سمجھ رہے ہیں. خان صاحب جب جیل سے باہر نکلیں گے تو ان کو پتا چلے گا یہ اور پاکستان ہے. جو نیا پاکستان خان صاحب بنانا چاہتے تھے وہ نیا پاکستان بن چکا ہوگا. تو گزارش یہ ہے کہ یہ ایک مثبت سوچ ہے کہ اگر ہم سب مل کر اس ملک کو اس بحران سے نکالیں. ہم نے تو 98 میں ہم نے جو تھا پاکستان کو ایشیا کا ٹائگر بنانے کے لیے جا رہے تھے، لیکن جو بیرونی طاقتیں ہیں جو ملک پاکستان کو ترقی کی راہ پہ گامزن نہیں دیکھنا چاہتے، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کے اندر کوئی نہ کوئی ایسا حربہ اختیار کر کے اور پاکستان کو اس کو ترقی کی راہ پہ جانے نہیں دیا. تو یہ ساری چیزیں آپ سی پیک کے لیے آپ دیکھیں انڈیا نے کتنی تقدو کی ہے افغانستان کے ساتھ مل کر. یہاں پہ چائنیز آتے ہیں، ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ کوئی بھی کسی بھی طریقے سے پاکستان کی اکانومی بہتر نہ ہو تو ایک ہی حل ہے، ادارے اپنا کام کریں اور سیاسی پارٹیاں جو ہیں وہ بیٹھ کر اپنی ذات سے بالاتر ہو کر اس عوام کو ریلیف دیں. اور اگر ہم سب مل کے اب یہ بڑا مسئلہ ہے کہ اپوزیشن میں کوئی بھی بیٹھتا ہے، چاہے ہم بیٹھتے ہیں چاہے کوئی اور پارٹی بیٹھتی ہے، اس وقت جو ہے ہم کچھ اور کہنا شروع کرتے ہیں، اقتدار میں ہم کچھ اور کہنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن اگر ہم اپنی ذات سے باہر نکلیں گے، اگر اپوزیشن میں ہوں یا اقتدار میں ہو، جو صحیح بات ہے اس کی تائید کرنی چاہیے. جو پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کے لیے بات ٹھیک نہیں ہے، اس کے لیے بالکل سٹینڈ لینا چاہیے. اب بھی اگر پی ٹی آئی نے جو کمیٹی بنائی ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک سب کو مل کر ہم آگے نکلنا چاہتے ہیں تو آ جائیں. اور آپ پہلے خان صاحب سے پوچھیں، اگر انہوں نے کہہ دیا کہ یہ کام کرنا ہے تو کر لیں گے، لیکن انہوں نے کہنا نہیں ہے. وہ تو اداروں کے خلاف بولتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں یہ چور ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھے ہی نا. ٹھیک، اب لیکن میاں صاحب آپ نے ابھی کریم صاحب کو سنا، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس صورتحال میں، موجودہ صورتحال میں یہ قومی کانفرنس بھی کوئی نتیجہ نہیں دے پائے گی. یہ سارے اگر مفاہمت کی جو کوششیں وہ بھی کوئی اثر نہیں دکھا پائیں گی جب تک یہ حالات بہتر نہیں ہوتے، حکومتی ہینڈلنگ بہتر نہیں ہوتی. اس وقت ہم ایک طرف دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل نہ ملاقات، نہ مذاکرات، نہ کوئی ایسی بات، مسلسل ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر ایک جو ڈیڈ لاک والی ایک صورتحال ہے اس میں مسلسل شدت آتی جا رہی ہے. نہیں، وہ ڈیڈ لاک بھی جو ہوئی ہے وہ بھی ان کی وجہ سے ہے، ہماری وجہ سے نہیں ہے. جو اقتدار میں پارٹیاں بیٹھی ہیں ان کی وجہ سے نہیں ہے. ہم جب اپوزیشن میں تھے اس وقت بھی ہم کہتے تھے کہ بیٹھ کے مسئلہ حل کریں، اب بھی ہم کہہ رہے تھے کہ بیٹھ کے مسئلہ حل کریں. یہ ایک طرف ہمیں چور ڈاکو کہتے ہیں، اب یہ قومی کانفرنس کے میں جانا چاہتے ہیں تو قومی کانفرنس میں تو چور ڈاکو بیٹھیں گے سارے ان کے مطابق. تو یہ کس کے ساتھ بیٹھ کے قومی کانفرنس کریں گے؟ ان کی لسٹ ذرا چیک کریں نا. یہ جو جب یہ اقتدار میں تھے تو یہ تو سب کو چور ڈاکو ڈکیت بناتے تھے. یہ آپ امیر المومنین ہیں، باقی سارے جو پاکستان کے تمام پارٹیاں ہیں جو ان کے ساتھ نہیں. اچھے گزئی صاحب جب ہمارے ساتھ تھے، پی ڈی ایم کے ساتھ تھے، اس وقت وہ بھی چور ڈاکو تھے. اب وہ ان کے ساتھ مل گئے، اب وہ بھی ٹھیک ہے. مولانا فضل الرحمان کو پتہ نہیں کیا کیا یہ باتیں کرتے تھے، کون کون سے لفظ سے یہ نوازتے تھے، تو اب وہ بھی ٹھیک ہیں. اب وہ ان کی بات کرتے ہیں، اب وہ بھی ٹھیک ہو گئے ہیں. میاں صاحب یہ سلسلہ اب ساری پارٹیوں کے ساتھ رہا ہے. کریم صاحب چھا چوندو हाणे آخر में त ही जेका समूरी सूरतहाल आहे मियां साहब कुझु ॻाल्हियूं बहितर कयूं त इदारनि जी मुदाख़लत बंदि थियणु घुरिजे. आइडिया सिचुएशन आहे, उनजे लाइ जॾहिं पीपल्स पार्टी सां ॻाल्हाईंदी आहे उहो ॼाणाईंदा आहिनि त आइन मौजूदु आहे जंहिंमें हर शइ लिखियलु आहे, सभिनी कंहिंजी कहिड़ियूं लिमिट्स आहिनि उहो बि तइ थियल आहिनि. 73 जो जेको आइन आहे उनखे ओरिजिनल सूरत में बहाल थियणु खपे. नंबर 1 ॻाल्हि, फ़ौज जो कमु आहे बैरिकनि में रहे, ऐं इहो जना साहिबु चई वियो क़ाइद एज़म. ऐं यकीनन अगरि असांजो जेको हादसो थियो हो 71 में, उहो बि इन्हनि जे करे थियो, याया ख़ान जे करे थियो,
ऐं उते जेको मिलिट्री ऑपरेशन जे करे थियो, ॾिसो उनमें ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो त कोन हो न, इक़्तिदार जंहिं वटि आहे उहो ई उहो ई रिस्पॉन्सिबल आहे। अगरि हू इक़्तिदार ॾेई छॾे मुजीबुर रहमान खे त ओके, पर मुंहिंजी मर्ज़ी हुई न, हुन कोन ॾिनो। त हाणे चवण जो मतिलबु आहे त पाकिस्तान में सदाईं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट रिस्पॉन्सिबल रही आहे, जेके बि हालात रहे हैं, वो अयूब खान हुजे, वो याया खान हुजे, वो ज़ियाउल हक़ हुजे, वो परवेज़ मुशर्रफ हुजे। नहीं, वो मुजीबुर रहमान वाली जो बात है वो देखें, वो आपका, ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू है, और आपका पॉइंट ऑफ व्यू है। नहीं, मेरी बात सुने, मुझे मेरी बात सुने, ये नहीं, वो आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू, मेरी बात सुने, पढ़ के देखें। मैं तारीख के प्रोग्राम करता हूँ टीवी पर, मैं प्रोग्राम 100 प्रोग्राम कर चुका हूँ तारीख सारी दुनिया की, तो इसलिए आप नहीं वो आप जो जबान बोल रहे हैं वो मैं समझ रहा हूँ, वो आप नहीं हिस्ट्री आप बात करें मेरे से, आप क्या बात करेंगे? नहीं वो आप मुजीबुर रहमान की वजह से, मुजीबुर रहमान और ज़ुल्फ़िकार भुट्टो साहब की वजह से फौज को बीच में फंसाया गया था उस वक्त। हाँ, ये देखे ना, वो बात की ना आपने, असल बात की जो आपको एक तरफ एक बात करते हैं, दूसरी तरफ दूसरी बात करते हैं। सो तो मेच्योरिटी आनी चाहिए, थोड़ा किताबें पढ़ें, और नहीं है ना मेच्योरिटी, आप में मेच्योरिटी होती है इस तरह की बातें। नहीं, गुजारिश आपको आप जिस इलाके से ताल्लुक रखते हैं इस वजह से ही तबाही हुई है, जिस इलाके से आप ताल्लुक रखते हैं उसने ही तबाही की है, इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगा। जिस इलाके से आप हैं वहीं से तबाही हुई है पाकिस्तान की, तो अब इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं कहना चाह रहा। ये मैंने एक स्टेटमेंट दे दिया, महदूद सोच के साथ। हाँ, मैं महदूद हूँ और आप फुल सोच करें, और आप जो है बहुत वसीउल सोच रहे हैं। देखो, मुजीबुर रहमान की जब भी बात आती है ना, तो वो ये तारीख है, पाकिस्तान के 2 टुकड़े हुए हैं, वो एक तो उसमें याया खान इन्वॉल्व है ना, याया खान इन्वॉल्व है ना, हाल में वापस आते हैं, याया खान इन्वॉल्व है, नहीं किया जा सकता, याया खान इन्वॉल्व है, वो फैक्ट है। पर करीम साहब, वरी वही ॻाल्हि आख़िर में आई त ज़ाहिर तारीख़ मां सिखण जी ॻाल्हि ईंदी आहे। मियां साहब इहा ॻाल्हि, ये सिखण वारा कोन्हनि, ये रूलिंग एलीट आहिनि, ये सिखण वारा कोन्हनि, मूं चई छॾियो आहे, ये सिखण वारा कोन्हनि, 2 ॻाल्हियूं तो करे, गलती किसी से भी हुई है उसको तस्लीम कर लेना। नहीं, वो आप तस्लीम करें, हम क्यों तस्लीम करें? नहीं, आपको तारीख पता नहीं है, आपको तारीख पता नहीं है, आप ऐसे ही बोल रहे हैं, आपको कोई तारीख पता नहीं है, आप यस मैन है, आप यस मैन है, यस मैन है, आप यस मैन, आप यस मैन है। नहीं, मैं तो अभी आपकी पार्टी की तारीख बोलूंगा तो बोलना नहीं चाहिए मुझे। पाकिस्तान के 2 टुकड़े क्यों हुए? उसमें याया खान का रोल है, याया खान का रोल है। आज जो चैलेंजेस वही मौजूद हैं, और अब भी जो मुख्तलिफ सूबों से आवाजें उठ रही हैं, जो दूसरे मामलात का जिक्र हो रहा है, तो वही बात आ जाती है कि माजी से क्या सीखा गया ताकि वो चीजें रिपीट ना हो, ताकि वो चीजें रिपीट ना हो, जो सामने हुआ, जो मामला हुआ, वो रिपीट ना हो। असल ये बात है, बिल्कुल ठीक है आप जी करीम साहब, आखिर में कुछ नहीं, पाकिस्तानी तारीख चिट्टी वाज़ेह है जी, ऐं सदाईं हिते जेको आहे सो डिक्टेटर्स आहिनि पाकिस्तान खे तबाह कयो आहे, वो याया खान हुजे, वो अयूब खान हुजे, वो जनरल ज़िया हुजे, वो परवेज़ मुशर्रफ हुजे। सो पाकिस्तानी तारीख़ इहो ॿुधाए थी, जेको न्यूट्रल जेको जिन पॉलिटिक्स या जेके तारीख़ लिखियूं वो बि हीअं था चवनि। हाणे असांखे मिलणो पवंदो सभिनी पॉलिटिकल पार्टीज़ में, इमेच्योर क़िस्म जी सोचूं ख़तमु थियणु खपनि, तहरीक इंसाफ़ खे बि वसत नज़री सां कमु करिणो पवंदो, ॿियनि पॉलिटिकल पार्टीज़ खे बि करिणो पवंदो, ऐं हक़ीक़तूं पंहिंजी जाइ ते आहिनि। तहरीक इंसाफ़ जी हिकिड़ी से आहे पंहिंजी जाइ ते, ऐं जेसि ताईं पॉलिटिकल पार्टीज़ गॾु कोन थींदियूं, ऐं बैन अवी हालात खे बि ॾिसणो पवंदो, आया बैन अवी क़ुवतूं छा थियूं चाहिनि हिन ख़िते में, उनजा असरात पाकिस्तान में थींदा जेके असांजे हथ में कोन्हनि, न ई कंहिं पॉलिटिकल पार्टीज़ हथ में। मसलन जॾहिं बगदाद पैक्ट थियो, सीटो सेंटो थियो, त उन वक़्तु जेको आहे सो पॉलिटिकल पार्टीज़ हथ में कोन हो। अहिड़े नमूने अख़वान वॉर थी, उहो असांजे हथ में कोन हुई, हिकिड़ो इंटरनेशनल कंस्पेरेसी हुई। अहिड़े नमूने 9/11 थियो इंटरनेशनल, ऐं उहो हालात में असांखे धकिलियो वियो, ऐं उन्हनि में इहे ई माण्हू शामिल हुआ डिक्टेटर्स,
त इहे बि असांखे ॾिसणो अॻिते छा बि थो थिए हिन खिते अॻिते में। छा थो थिए कीअं शयूं रिपीट न थियनि। करीम साहब वक़्तु प्रोग्राम जो पूरो थो थिए, मुंहिंजी वॾी महिरबानी, मां गुफ़्तगू में हिसो वरितो। मियाज़ीम साहब का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन नुसरत वाहिद साहिब मूंसां गॾु मौजूदु हुन प्रोग्राम में, हुननि जी गुफ़्तगू बि ॿुधी ऐं पंहिंजे फीडबैक खां असांखे आगाह कजो। वरी मां सुभाणे मुलाक़ात थींदी, तेसिताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।